Ha ha ha. Forest kids. Ha ha ha. प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फ़ज़ल से आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। तो लास्ट वीडियो में हमने जो पहेली पूछी थी आपसे, उस पहेली का जवाब है आपका नाम। पहेली का सही जवाब देने वालों के नाम हैं अब्दुल अव्वल, नफीसा ताहिर, सबीका ताहिर, हानिया अंजुम झंग से, ताशवीन अनवर झंग से, इकरा इरफान रावलपिंडी से, माहिर अहमद आशिर, फरासत अहमद आशिर, फरवा एहसान, शाफिया एहसान रतिया से, फारिस अहमद, उर्वा आरजू और दुर अजम फैसलाबाद से। तो प्यारे बच्चों, आते हैं हम अपनी कहानी की तरफ। एक पहाड़ी इलाके में एक आदमी रहा करता था। उस आदमी ने एक दिन एक छोटे से कुत्ते के बच्चे को बहुत से चिल्लाते हुए सुना। वो उस कुत्ते के बच्चे के पास गया, उसको वो बच्चा बहुत प्यारा लगा और वो उठाकर उसे अपने घर ले आया और उसका ख्याल रखने लगा। यूं ही करते करते वो काफ़ी बड़ा हो गया और उसको अपने मालिक के साथ बहुत ज़्यादा प्यार होने लगा और मालिक को भी उसके साथ बहुत ज़्यादा लगाव हो गया और वो दोनों एक साथ रहने लग गए। यूं ही वक्त गुजरने लगा और दोनों में बहुत ज़्यादा प्यार होने लगा। वो दिन रात दोनों एक साथ रहते। जहाँ पर भी वो आदमी काम के लिए जाता, उसका कुत्ता उसके साथ जाता। एक साल खुदा का करना ऐसा हुआ कि उस इलाके में बारिश ही नहीं हुई और ज़ाहिरी बात है, जब बारिश नहीं होगी तो फसल कहाँ से होगी। जब फसल नहीं हुई तो उस आदमी के पास पैसे भी ख़त्म होने लगे और घर से सामान भी ख़त्म होने लगा। ये सोचकर वो एक दुकान पर गया और दुकान वाले से बोला कि मुझे घर के इस्तेमाल के लिए कुछ चीज़ें दे दो, कुछ सामान दे दो। जैसे ही मेरे बारिशें होंगी और मेरी फसल पकेगी तो मैं तुम्हें इसके पैसे दे दूँगा। तो उस शख्स ने कहा कि जब तक तुम मेरे पैसे नहीं लुटाओगे तब तक अपना ये कुत्ता मुझे दे जाओ। तुम दोनों में बहुत प्यार है। जब तक तुम मेरे पैसे नहीं दोगे तुम्हारा कुत्ता मेरे पास रहेगा और जब तक तुम्हारा कुत्ता मेरे पास होगा तो तुम्हें इस चीज़ का ख्याल रहेगा कि तुमने मेरे पैसे वापस करने हैं। उस आदमी को बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ कि मैं अपने घर के सामान के लिए अपना प्यारा कुत्ता इसको दे के जा रहा हूँ, लेकिन वो मजबूर था उस टाइम। उस खाने के लिए सामान भी तो लेना था उसे। तो उसने क्या किया, साल भर का सामान उसकी दुकान से उठाया और कुत्ते को एक बार गले लगाया और बोला कि मेरा भरोसा रखना, मैं तुम्हें ज़रूर लेने आऊँगा और जब तक मैं अपना कर्ज़ा उतार ना लूँ कभी भी वापस ना आना। और वो आदमी कुत्ते को उसके नए मालिक के पास छोड़कर खुद अपने घर की तरफ चले जाता है। कुत्ता भी बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है और वो आदमी भी बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है। और पता है उस दुकानदार ने क्या किया? उस दुकानदार ने उस कुत्ते के गले में एक रस्सी बांधी और ज़बरदस्ती उसको खींचता खचाता अपने घर की तरफ ले गया। और वो बेचारा कुत्ते ने तो पहली दफ़ा देखा कि गले में उसके रस्सी, क्योंकि उसका पहला मालिक तो उससे बहुत ज़्यादा प्यार करता था, उसे तो कभी बांध कर नहीं रखता था। इस चीज़ को उस कुत्ते ने बहुत ज़्यादा महसूस किया कि किस तरह से ये मेरे पे जुल्म कर रहा है। लेकिन उसको अपने मालिक का ख्याल आया कि उसने उसको कहा था कि तुम कभी भी मेरा भरोसा ना छोड़ना, मैं तुम्हें जल्द वापस लेने आऊँगा। तो ये सोचकर वो वहाँ से आराम आराम से उसके साथ जाने लगा कि मेरा मालिक ज़रूर मुझे लेने आएगा, मेरी मदद ज़रूर करेगा। दूसरी तरफ वो शख्स भी सोचने लगता है, अल्लाह ताला से बहुत ज़्यादा दुआ करने लगता है कि ए खुदा, जल्दी जल्दी बारिश हो जाए, मेरी फसल पक जाए और मैं कर्ज़ा देकर अपने दोस्त को अपने पास वापस ले आऊँ। मैं बिल्कुल
اداس ہوں اس کے بغیر۔ ایک دن کیا ہوتا ہے، ایک دن وہ دکاندار جو ہوتا ہے، جو کتے کو باندھ کے رکھتا ہے، اس کے گھر رات کو چور آ جاتے ہیں، اور وہ چور اس کے سب پیسے اور سب زیورات اٹھا کر بھاگ رہے ہوتے ہیں۔ اور جو ہی کتے کو پتہ لگتا ہے، اب کتا تو بندھا ہوتا ہے، وہ ان کے پیچھے تو بھاگ نہیں سکتا، ان کو روک تو نہیں سکتا، وہ اونچی اونچی چلانے لگتا ہے، اونچی اونچی بھونکنے لگ جاتا ہے۔ اس کا شور سن کر باہر کے محلے کے لوگ بھی جمع ہو جاتے ہیں، اور جو وہ دکاندار اس کا نیا مالک ہوتا ہے وہ بھی جاگ جاتا ہے۔ اور جب وہ سب جاگتے ہیں تو وہ چوروں کو بھاگتے ہوئے دیکھتے ہیں تو ان کے پیچھے بھاگتے ہیں اور وہ چوروں کو پکڑ لیتے ہیں۔ وہ دکاندار بہت خوش ہوتا ہے، وہ آتا ہے اور کتے کو جلدی سے آزاد کرتا ہے اور کہتا ہے کہ تم اپنے مالک کے پاس واپس چلے جاؤ، تم نے آج ایسا کام کیا ہے کہ میں بہت زیادہ خوش ہو گیا ہوں، تم اپنے مالک کے پاس چلے جاؤ، تم نے اپنے مالک کا قرضہ واپس کر دیا ہے، اس نے اب میرا قرضہ نہیں دینا، تم نے اس کا قرضہ اتار دیا ہے۔ اور ایک پیپر پر لکھ کر اس کے گلے میں ایک تار کے ساتھ لٹکا دیتا ہے کہ جب تم اپنے مالک کے گلے ملو گے، جب گلے لگو گے، وہ تمہیں پیار کرنے کے لیے اٹھائے گا تو وہ یہ پرچی دیکھ لے گا، اس پیپر پہ میں نے لکھ دیا ہے کہ اس نے میرا اب کوئی قرضہ نہیں دینا، تم نے اتنا اچھا کام کیا ہے کہ میں خوش ہو گیا ہوں۔ اور وہ اس کو آزاد کر دیتا ہے، اور وہ کتا بھاگا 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 اپنے مالک کے پاس جانے لگتا ہے۔ اور دوسری طرف بارش اتنی ہوئی ہوتی ہے کہ اس شخص نے فصل بھی لگا لی ہوتی ہے، کام بھی کر لیا ہوتا ہے، پیسے بھی کما لیے ہوتے ہیں، اور وہ بھی واپس آ رہا ہوتا ہے کتے کو لینے کے لیے، آزاد کرانے کے لیے۔ تو رستے میں وہ جو کتا ہوتا ہے وہ اپنے مالک کو دیکھ لیتا ہے اور وہ جا کر مالک کے پیروں میں گھومنے لگ جاتا ہے، مالک اٹھاتا ہے اور وہ اس سے ملنے لگ جاتا ہے کیونکہ اداس ہوتا ہے۔ اور جب مالک وہ پیپر دیکھتا ہے اور اسے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، وہ دونوں ملتے ہیں اور اپنے گھر چلے جاتے ہیں اور خوشی خوشی پہلے کی طرح رہنے لگ جاتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، آج کی کہانی سے ہمیں یہ سبق ملا کہ جیسے اس کتے نے وفاداری نبھائی اور اس نے اپنے مالک کے ساتھ وفاداری کی، تو ہم بھی تو انسان ہیں، ہم تو جانوروں سے زیادہ بہتر ہیں، اور ہم اپنے مالک سے وفاداری صحیح طریقے سے نہیں نبھاتے، تو ہمیں بھی اپنے اللہ تعالیٰ کی وفاداری کرتے رہنا چاہیے۔ تو پیارے بچوں، اب آتے ہیں ہم اپنی پہیلی کی طرف۔ ہماری آج کی پہیلی ہے حشام احمد کی طرف سے، جو فیصل آباد سے ہیں۔ ان کی پہیلی ہے 10 انگلیاں ہیں انسان اپنے کاموں میں ان کا استعمال کرتا ہے، لیکن ارے یہ کیا، ان میں تو جان ہی نہیں ہے۔ تو پیارے بچوں، جلدی سے آپ نے اس پہیلی کا ہمیں جواب دینا ہے، اور جلدی سے موبائل اٹھائیے اور اس کا جواب ہمیں دے دیجئے۔ تو اسی پہیلی اور اسی کہانی کے ساتھ ہمیں دیں اجازت، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ha ha ha, for a kiss, ha ha